अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, 4TV कश्मीर में आप सभी का खैर मकदम है। मैं हूं सैयद बाकर। सबसे पहले 4TV कश्मीर की सुर्खियों पर एक नज़र। हल्क़े असम्बली चनैनी के इंतखाबात कलअदम करार देने हाई कोर्ट में दरख्वास्त। अदालत ने इलेक्शन कमीशन और हुकूमत को जारी किया नोटिस। इंतखाबी अमल को हर्षदेव सिंह ने किया चैलेंज। मुल्क को तकसीम की तरफ ले जाया जा रहा है। मस्जिदों के बाद अब दरगाहों में शिवलिंग किया जा रहा है तलाश। अजमेर शरीफ से मुताल्लिक़ दावे पर महबूबा मुफ्ती का रद्द अमल। हिंदुस्तान में पेश आने वाले वाक़यात इंतहाई तशवीशनाक हैं। जामा मस्जिद श्रीनगर में मीर वाइस उमर फारूक का जुमा के मौके पर खिताब। कचरा में शिवसेना उद्धव ठाकरे यूनिट ने किया एहतजाज। रोप वे प्रोजेक्ट वापस लेने हुकूमत से किया मुतालबा। डोडा और उधमपुर में पुलिस ने की खुसूसी कार्रवाई। मुबैना 2 OGW गिरफ्तार। ADGP ने कहा दहशतगर्दों को पनाह देने वालों के खिलाफ होगी सख्त कार्रवाई। ऑनलाइन जालसाजी मामले में श्रीनगर में 4 गिरफ्तार, 4 लाख रुपए जब्त। श्रीनगर साइबर पुलिस ने की कार्रवाई। और सेंट्रल यूनिवर्सिटी कश्मीर में ने किया सरमाई तातीलात का ऐलान। 23 दिसंबर से 7 फरवरी तक होंगी तातीलात। और अब खबरों की तफसील। हाई कोर्ट जम्मू कश्मीर लद्दाख ने हल्क़े असम्बली चनैनी के इंतखाबात को कलअदम करार देने की दरख्वास्त पर इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया और हुकूमत को नोटिसें जारी की हैं। अदालत आलिया ने नेशनल पैंथर्स पार्टी इंडिया के सरबराह हर्षदेव सिंह की दरख्वास्त पर इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया और हुकूमत को नोटिस जारी की। साबिक़ वज़ीर जम्मू कश्मीर हर्षदेव सिंह जम्मू कश्मीर में होने वाले हालिया असम्बली इंतखाबात में बीजेपी के इंतखाबी उम्मीदवार बलवंत सिंह मनकोटिया से 15,611 वोटों से शिकस्त से दोचार हुए थे। हर्षदेव सिंह के वकील ने अदालत में दावा किया है कि हल्क़े असम्बली चनैनी में बड़े पैमाने पर धांधली हुई है। इंतखाबी मुहिम के दौरान हर्षदेव सिंह के खिलाफ झूठी मुहिम चलाई गई। मजहब का इस्तेमाल करते हुए सियासी असर व रसूख के जरिए इंतखाबात को मुतासर किया गया। हर्षदेव सिंह की दरख्वास्त में इल्ज़ाम आयद किया कि रिटर्निंग ऑफिसर समेत दीगर सरकारी मुलाजिमीन ने इंतखाबात के दौरान जानिबदाराना खिदमात अंजाम दी हैं। डॉक्टर हर्षदेव सिंह की जानिब से हल्क़े असम्बली चनैनी के इंतखाबात में धांधलियां करने के इल्ज़ामात आयद करते हुए चैलेंज किया और इनको मनसूख करने का अदालत आलिया से मुतालबा किया, जिस पर अदालत ने इलेक्शन कमीशन और हुकूमत को नोटिसें जारी की हैं। PDP सरबराह महबूबा मुफ्ती ने उत्तर प्रदेश के संभल में पेश आए सानहे पर अपनी गहरी तशवीश जाहिर करते हुए कहा कि इस तरह के वाक़यात के जरिए मुल्क एक और तकसीम की तरफ बढ़ेगा। उन्होंने कहा कि यह बड़े ताजुब का मकाम है। साबिक़ चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने इजाज़त दी कि ज्ञानवापी मस्जिद में सर्वे किया जाए, जबकि मजहबी मकामात के तहफ़्फ़ुज़ात से मुताल्लिक़ दफ़ा की हैसियत को तब्दील नहीं किया जाना चाहिए था। लेकिन बदकिस्मती से साबिक़ चीफ जस्टिस ने एक ऐसा फैसला और इजाज़त दे दी कि जिसके नतीजे पहले मस्जिदों में शिवलिंग ढूंढे जा रहे थे और अब इनको ज़ियारतगाहों और दरगाहों में तलाश किया जा रहा है। और अब ये दरगाह अजमेर शरीफ में तलाश किया जा रहा है, जहां बड़ी तादाद में खुद हिंदू अकीदतमंद जाते हैं। अब इसके बाद ये मुसलमानों के घरों में तलाश शुरू करेंगे। दरअसल ये मुल्क को तकसीम की तरफ ले जा रहे हैं। ये हिंदुओं और मुसलमानों को एक दूसरे से लड़ाना चाहते हैं। जो एक डिसीजन दिया ज्ञानव्यापी मस्जिद में कि आप सर्वे कर सकते हैं हर चीज का जहां भी शिकायत आए, जबकि 1991 का सुप्रीम कोर्ट का अपना एक डिसीजन है, जजमेंट है
کہ جو 1947 میں جو ہماری ریلیجس پلیسز ہیں، چاہے وہ مندر ہے، مسجد ہے، گردوارہ ہے، اس کی نوعیت چینج نہیں ہونی چاہیے، وہ ویسے کی ویسی رہنی چاہیے. پر انفارچونیٹلی ایکس چیف جسٹس صاحب نے ایسا ایک ججمنٹ دے دیا کہ ابھی تو پہلے مسجدوں میں شیولنگ ڈھونڈے جاتے تھے، اب تو یہ ہمارے جو زیارتیں ہیں، ہمارے جو شرائنز ہیں، اور وہ بھی اجمیر شریف جیسی شرائن جہاں مسلمانوں سے زیادہ ہندو شردا رکھتے ہیں، ہندو لوگ زیادہ جاتے ہیں، منت مانگتے ہیں، اور 800 سال پرانی یہ زیارت ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ اس کے بعد مسلمانوں کے گھروں میں ڈھونڈنا شروع کر دیں گے. تو یہ تو ملک کو بٹوارے کی طرف لے کے جا رہا ہے، خون خرابے کی طرف لے کے جا رہا ہے. جیسے ہم نے سنبل اتر پردیش میں دیکھا، 4-5 انوسینٹ لوگوں، معصوم لوگوں کی جانیں وہاں گئی. تو اگر یہی سلسلہ چلتا رہا تو خدا نہ خواستہ ہم 1947 جیسے بٹوارے کے وقت میں ہمارے ملک کے حالات ہوئے تھے، جس ملک کی بنیاد یہاں کے جو لیڈرشپ تھی، جواہر لال نہرو، مولانا ابو کلام آزاد اور باقی جو ہمارے سردار پٹیل، گاندھی جی خاص کر، گاندھی جی نے اپنی جان دے کے اس ملک کے سیکولر کلچر کی ایک بنیاد رکھی. تو وہ ساری بنیادیں ہلائی جا رہی ہیں، ہندو مسلم کو آپس میں لڑایا جا رہا ہے، نوکریاں ان کے پاس دینے کے لیے نہیں ہیں، اچھے سکول دینے کے لیے نہیں ہے، اچھے ہسپتال میں فیسلٹی دینے کے لیے، کسانوں کے لیے کچھ دینے کے لیے نہیں. اس لیے ہندو مسلم کا جھگڑا کھڑا کر کے، جس میں پھر کہوں گی کہ ہمارے ایکس چیف جسٹس صاحب کا بہت ہی برا رول رہا ہے. میر وائز عمر فاروق نے بھارت میں اقلیتوں اور ان کے مقدس مقامات سے متعلق پیش آنے والے واقعات پر اپنی گہری تشویش ظاہر کی. میر وائز عمر فاروق نے آج جامع مسجد سری نگر میں نماز جمعہ ادا کی. نماز جمعہ سے قبل جمعہ کے اجتماع کو مخاطب کرتے ہوئے میر وائز عمر فاروق نے کہا کہ اس طرح کے واقعات تشویشناک ہیں. اس وقت ہندوستان میں پیش آنے والے واقعات اور موجودہ حالات انتہائی تشویشناک ہیں. اتر پردیش کے سنبھل علاقے میں 500 سال سے قدیم شاہی جامع مسجد کے سروے کی عدالت نے اجازت دی، جس پر مقامی مسلمانوں نے احتجاج کیا، جن پر گولیاں چلا دی گئیں اور 5 مسلمان شہید کر دیے گئے. ابھی یہ زخم تازہ ہی تھا کہ 2 روز قبل عدالت نے اجمیر شریف کی تاریخی درگاہ کے سروے سے متعلق درخواست کو بھی قبول کر لیا، جبکہ اس سے قبل گیان واپی مسجد کے سروے کی بھی اجازت دی گئی. اس سے قبل تاریخی بابری مسجد کے ساتھ کیا ہوا؟ دراصل یہ سارے واقعات ہمارے سامنے آیا ہیں. انہوں نے کہا کہ وہ یہ بات برملا طور پر کہنا چاہتے ہیں کہ یہ کس طرح کا طرز عمل ہے جو ہمارے ساتھ اپنایا جا رہا ہے. جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ پچھلے ہفتے سے جو واقعات، جو حالات ہندوستان کے اندر ہو رہے ہیں وہ بہت ہی تشویشناک ہیں. آپ نے دیکھا کہ اتر پردیش کے سنبل علاقے میں جامع مسجد، شاہی جامع مسجد 500 سال سے زیادہ جو پرانی ہے، اس کی جب کورٹ نے سروے کی کا حکم دیا تو مسلمانوں نے برملا احتجاج کیا، ان پر گولیاں چلا دی گئیں اور 5 مسلمان شہید کر دیے گئے. ابھی یہ زخم تازہ ہی تھا کہ آپ نے دیکھا کہ 2 دن قبل ایک اور بار کورٹ نے اجمیر شریف کی جو تاریخی درگاہ ہے حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ، اس درگاہ کی نسبت ان کے ساتھ ہے، تو کورٹ نے ایک بار پھر اس درگاہ کی سروے کا حکم دیا ہے. اس سے قبل آپ نے دیکھا کہ گیان باپی مسجد، اس کی بھی سروے کا حکم دیا گیا. اس سے قبل آپ نے دیکھا کہ تاریخی بابری مسجد کے ساتھ کیا ہوا. یہ سارے واقعات ہمارے سامنے آیا ہے، یہ کوئی ڈکی چھپی بات نہیں ہے. میں یہاں پر یہ بات برملا کہنا چاہتا ہوں کہ یہ ہمیں سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ یہ کیا طرز عمل اختیار کیا جا رہا ہے. کورٹ میں شکایت درج کی جاتی ہے اور کورٹ فوراً حکم دیتا ہے کہ تاریخی
عبادت گاہوں کی سروے کی جائے. ہم یہ محسوس کر رہے ہیں کہ یہ معاملہ اتنا سیدھا نہیں ہے جتنا یہ نظر آ رہا ہے. مسلمانوں میں دن بدن یہ تشویش بڑھ رہی ہے کہ یہ کوئی ملی بھگت تو نہیں ہے کہ جس کے ذریعے سے مسلمانوں کے جذبات، مسلمانوں کے احساسات، مسلمانوں کے دینی مراکز جن کے ساتھ ان کی وابستگیاں ہیں سالوں سے نہیں بلکہ سینکڑوں سالوں سے، ہزاروں سالوں سے، ان مراکز کو کمزور کرنے کی سازش کی جا رہی ہے. آپ جانتے ہیں کہ اجمیر کی جو درگاہ ہے خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ، اس کے ساتھ صرف ہندوستان کے مسلمانوں کی وابستگی نہیں ہے بلکہ پورے بر صغیر کے کروڑوں مسلمانوں کی وابستگی اس درگاہ کے ساتھ ہے. یہ درگاہ پچھلے 800 سال سے وہاں پر قائم ہے اور ہم یہ سمجھنے سے قاصر ہیں کہ ایک کورٹ کیسے کسی کے کہنے پر اس کی پھر سے سروے کا حکم دے سکتا ہے. یہ افسوسناک طرز عمل ہے. ہندوستان کے مسلمانوں کے ساتھ ساتھ جموں کشمیر کے مسلمانوں کے جذبات بھی مجروح ہو گئے ہیں کیونکہ ظاہر سی بات ہے کہ یہاں سے بھی ہزاروں مسلمان جو ہے اس درگاہ میں جاتے ہیں. ہم یہ سوال پوچھنا چاہتے ہیں کہ کیا ہندوستان ایک سیکولر ملک نہیں ہے؟ کیا ہندوستان کے آئین میں مسلمانوں کے تحفظ کی بات نہیں کہی گئی ہے؟ کیا یہاں پر جو آئین ہے اس آئین میں یہ بات واضح نہیں کی گئی ہے کہ جو پلیسز آف ورشپ ایکٹ ہے وہ برقرار نہیں ہے؟ تو کیوں بار بار ایسا ماحول کریٹ کیا جا رہا ہے جس سے فتنہ، فساد، آپسی منافرت کو جنم دینے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ یہ افسوسناک طرز عمل ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ وقف کا جو معاملہ ہے، وقف امینڈمنٹ بل جو پارلیمنٹ میں ہے، اس کے حوالے سے بھی جہاں ہندوستان کی پوری مسلم قیادت پریشان ہے، جموں کشمیر کی مسلم قیادت نے بھی، ہم نے ایک اور خط کل ہی روانہ کیا ہے اس کے سربراہ کو اور یہ کہا ہے کہ ہماری بات سنی جائے، یک طرفہ فیصلہ نہ کیا جائے کیونکہ اس سے پورے مسلمانوں کے جذبات مجروح ہو رہے ہیں. یہ معاملہ سیاسی معاملہ نہیں ہے، یہ معاملہ مسلمانوں کے عقیدے کا معاملہ ہے، یہ شریعت کا معاملہ ہے، یہ دین کا معاملہ ہے اور اس میں مداخلت جو ہے وہ برداشت نہیں کی جا سکتی. اس لیے ہم حکومت سے یہ کہنا چاہتے ہیں کہ وہ حالات کی سنگینی کا احساس کرے اور اپنے ذہن کو تبدیل کرے، اس مائنڈ سیٹ کو بدلائے، کیونکہ خدا نخواستہ اگر ان حالات و واقعات کا کوئی بیکلیش ہوتا ہے، کوئی حالات بگڑ جاتے ہیں تو اس کی تمام تر ذمہ داری حکومت پر ہوگی، کیونکہ وہ ایسے اقدامات دیدہ دانستہ اٹھا رہے ہیں، جان بوجھ کر اٹھا رہے ہیں جس سے مسلمانوں کے جذبات کو ٹھیس پہنچائی جا رہی ہے. ہم یہ محسوس کرتے ہیں کہ یہ عمل فوری طور سے بند کیا جانا چاہیے. کہ مختصر اس میں عرض کروں، بیان کروں آج کے حالاتوں ہند حوالے تو مگر منی آویت اطلاع کی اور اس میڈیا آمد پی ڈی پی لیڈر و ایم ایل اے پلوامہ وحید الرحمان پرہ نے اونتی پورہ میں وندے بھارت ایکسپریس ٹرین کے اسٹاپ کے قیام کا مطالبہ کیا ہے. پی ڈی پی کے لیڈر اور ایم ایل اے پلوامہ وحید الرحمان پرہ نے جمعہ کو مرکزی وزارت ریلوے سے مطالبہ کیا ہے کہ اونتی پورہ میں وندے بھارت ایکسپریس کے اسٹاپ کے قیام کا عمل میں لایا جائے. وحید الرحمان پرہ نے کہا کہ اونتی پورہ ایک اہم مقام ہے جہاں ایمس، اونتی پورہ ایئر فیلڈ، ایک بڑی یونیورسٹی اور صنعتی مرکز اس میں شامل ہیں. یہ علاقہ ایک بڑی یونیورسٹی یہاں پر قائم ہے. یہ علاقہ جنوبی کشمیر کی رابطہ کاری اور ترقی کے لیے انتہائی اہم ہے جہاں ایک اسٹاپ کی ضرورت ہے.
कटरा के तारा मार्ग पर आज शिवसेना जम्मू कश्मीर उद्धव ठाकरे यूनिट की जानिब से रोप वे मंसूबे के खिलाफ एहतजाज किया गया। एहतजाज की सरबराही शिवसेना उद्धव ठाकरे ग्रुप जम्मू कश्मीर के सरबराह मनीष सहानी ने की। तारा मार्ग में वैष्णो देवी जाने वाले यात्रियों के लिए तामीर किए जाने वाले रोप वे प्रोजेक्ट को वापस लेने का उन्होंने हुकूमत से मुतालबा किया। बुलंद कर रहे हैं कि जो ताराकोट मार्ग पर रोप वे परियोजना लगाई जा रही है वो हमारी धार्मिक आस्था के साथ खिलवाड़ है। आप श्री माता वैष्णो देवी यात्रा को आधा अधूरा बना रहे हो। जो श्रद्धालु इस रोप वे का फायदा उठाएंगे, रोप वे की सुविधा का लाभ लेंगे, वो पवित्र श्री बाण गंगा के दर्शनों से, अर्धकुंवारी के दर्शनों से, चरण पादुका के दर्शनों का जो है सौभाग्य उनको प्राप्त नहीं होगा। और इसके साथ साथ ये हिंदुओं की यात्रा के जो माता वैष्णो देवी की यात्रा सदियों से, दशकों से चली आ रही है, हमारी मांग है कि उसके स्वरूप को तहस नहस ना किया जाए। इसके साथ ही हमारी मांग है कि जो यहाँ पर 250 करोड़ रुपए का आपने जो है रोप वे परियोजना लगा रहे थे, उसको जो है मंदिरों के प्रसिद्ध और ऐतिहासिक मंदिर है उनके विकास पर खर्च किया जाए। और अयोध्या की तर्ज पर, प्रभु श्री राम मंदिर की तर्ज पर जम्मू के अंदर भी जो है श्री माता वैष्णो देवी सर्किट का निर्माण हो, ताकि यहाँ पर जो है आने वाले भगत माँ का भरपूर आशीर्वाद ले और विकास को और जो है व्यापार को भी जो है वो गति मिल सके। जम्मू कश्मीर के कटरा इलाके में श्री माता वैष्णो देवी का स्थान काफ़ी अहमियत रखता है, जहां न सिर्फ मुल्क के बल्कि दुनिया भर के श्रद्धालुओं का अक्सर आना जाना लगा रहता है। वहीं जहां हम श्राइन बोर्ड की बात करेंगे तो एक मंसूबा तैयार किया गया कि जो श्रद्धालु यहां पहुंचते हैं उनकी सहूलियत के लिए एक रोप वे जो है वो बनाई जा रही है, जिसके लिए मंसूबा मुकम्मल हुआ। लेकिन जो वहाँ कारोबार करने वाले लोग हैं उन्होंने इस पर एतराज जताते हुए कहा कि अगर सरकार या फिर श्राइन बोर्ड मिलकर जो है श्रद्धालुओं के लिए सहूलियत फराहम करने जा रही है तो फिर यही मखसूस जगह क्यों जहां से यहाँ लोगों को फायदा भी पहुंच रहा है। लोगों का यह भी कहना है कि जिन स्थानों से गुजरते हुए श्रद्धालु जो है श्री माता वैष्णो देवी के चरणों तक पहुंचेंगे वो स्थान जो है उन तक वो नहीं पहुंच पाएंगे, क्योंकि उनका राबता जो है डायरेक्ट रोप वे के जरिए मिलेगा। लेकिन ऐसा वहां ना सिर्फ कारोबार करने वाले लोगों को पसंद है बल्कि जो वहां उस आस्था के साथ जुड़े हैं उन्हें भी वो मंजूर नहीं है। जूं ये मामला आगे बढ़ता गया तो लोग जो है वो बाहर आ गए और इसके हवाले से एहतजाजी मुजाहरे भी किए, जिस पर कुछ रोज पहले पुलिस और वहां कारोबार करने वाले लोगों के दरमियान झड़पें भी हुई। आज भी देखा जा रहा है जम्मू में जो शिवसेना बाला साहब ठाकरे यूनिट है वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं और इससे पहले भी उन्होंने कई सारे एहतजाज इंतजामिया के खिलाफ किए और ये कहा कि अगर आप ये रोप वे बना रहे हो श्रद्धालुओं के लिए तो इसकी जगह जो है वो दूसरी जो है मखसूस की जाए, जहां से जिसकी वजह से जो यहाँ काम कर रहे कारोबार करने वाले लोग हैं उनको किसी किस्म का नुकसान ना पहुंचे। देखना यह होगा कि क्या इंतजामिया या सरकार या श्राइन बोर्ड में बैठे लोग जो है वो इन बातों का ख्याल रखेंगे कि जो आस्था के साथ साथ यहाँ कारोबार कर रहे हैं लोग हैं या उससे जुड़े जो लोग हैं उनको किसी किस्म का नुकसान का सामना ना हो, इस बात का इंतजार रहेगा। मीर मुदस्सिर, 4TV न्यूज़, जम्मू। इसी दौरान एडीजीपी जम्मू ने एक इंतबाह जारी करते हुए कहा है कि दहशतगर्दों को पनाह देने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने एक खुसूसी बयान जारी किया और उन्होंने इंतबाह जारी किया कि जो लोग दहशतगर्दों के साथ हमदर्दी रखते हैं या फिर इन्हें किसी तरह की पनाह फराहम करते हैं तो इनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर नफरत फैलाने और मजहबी जज्बात को ठेस पहुंचाने के इल्ज़ाम में पुलिस ने डोडा में एक शख्स को गिरफ्तार कर लिया है। ज़िले पुलिस डोडा ने सोशल मीडिया पर नफरत अंगेज़ तबसरे फैलाकर मजहबी जज्बात मजरूह करने वाले मुबैना तौर पर एक मुलजिम
کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ پولیس کے مطابق ڈوڈا تھانے میں ایک شکایت موصول ہوئی جس میں ایک نابالغ جس کا نام نہیں ظاہر کیا گیا ہے الزام لگایا گیا کہ اس نے سوشل میڈیا پر نفرت آمیز تبصرے کیے، جس پر پولیس نے فوری طور پر کارروائی کی۔ سینٹرل یونیورسٹی کشمیر نے سرمائی تعطیلات کا اعلان کر دیا ہے۔ آپ کو بتا دیں سینٹرل یونیورسٹی آف کشمیر نے جمعہ کو سرمائی تعطیلات کا اعلان کیا ہے جو 23 دسمبر 2024 سے 7 فروری 2025 تک رہیں گی۔ سری نگر میں خصوصی کارروائی کی گئی جس میں یعنی آن لائن جعلسازی معاملات میں 4 لاکھ روپے ضبط کر لیے گئے اور 4 افراد کو گرفتار بھی کر لیا گیا۔ سائبر پولیس کشمیر نے 21 لاکھ روپے کے ڈیجیٹل دھوکہ دہی کے کیس کو حل کرتے ہوئے 3 ملزمان کو بتایا گیا ہے کہ گرفتار کر لیا اور 4,13,000 روپے برآمد کیے۔ ایس ایس پی سری نگر امتیاز احمد نے پریس کانفرنس کو مخاطب کرتے ہوئے مزید تفصیلات بتائیں۔ Cyber Police Station Kashmir has taken cognizance of a complaint by a senior citizen of Srinagar wherein he was frauded and cheated to an amount of 21 lakh rupees by some people claiming to be from Telecom Regulatory Authority of India and Central Investigation Agency. So upon this we registered an FIR number 26 of 24 and we arrested 2 people, namely Gaurav Kumar, he is from Shamli UP, and Gurpreet Singh, 3 people in fact, Ujjwal Chauhan from Patiala, Punjab. So during the course of investigation we came to know that these people have impersonated themselves as members of the central agency and told him that this victim that he was involved in some kind of money laundering to the tune of 6 or 7 crores and he got coerced and he was manipulated and psychologically also threatened, and he because of that coercion and because of those threats he was made to pay 21 lakh rupees which has gone into their account. So far we have recovered more than 4 lakh rupees which has been credited back to the account of the victim, and besides some electronic devices like mobile phones have been recovered and some hard drives etc. The investigation is going on and we expect the further recovery, and with this also ہم یہاں پہ تمام لوگوں سے یہاں پہ اپیل کرنا چاہتے ہیں کہ ایسے فراڈ سے بچیں، اپنے آپ کو اویئر رکھیں، خاص کر جو آپ کے گھروں میں سینئر سٹیزنز ہیں، بزرگ لوگ ہیں، ان کو ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ یہ جو ڈیجیٹل اریسٹ ہے یہ ایسی کوئی چیز ہوتی نہیں ہے، یہ صرف اسکیمرز اور فراڈسٹرز کا ان کی ایک چال ہے جس میں کہ یہ گلیبل لوگوں کو، ایک سادہ لوگوں کو اس میں پھنساتے ہیں۔ کوئی بھی آپ کو کبھی کال آتا ہے کہ آپ کا ایئرٹیل فون یا جیو فون بند ہونے والا ہے، آپ اپنا OTP دے دیجئے، تو میری آپ سب سے اپیل ہے کہ آپ کے میڈیا کے تھرو بھی ہم لوگوں کو یہ اویئر کرنا چاہتے ہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہوتی ہے۔ کوئی بھی آپ سے، خاص کر آپ کی فائنانشیل ڈیٹیلز، آپ کا آدھار نمبر، آپ کا پین کارڈ نمبر وہ نہیں مانگتا ہے یا آپ کا اکاؤنٹ نمبر نہیں مانگتا ہے، تو ان فراڈ سے ہمیں بچنے کی ضرورت ہے۔ بہت زیادہ اویئرنیس سائبر پولیس کشمیر کرتی رہتی ہے اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹس پہ، تو ہم سب کی بھی ذمہ داری ہے کہ ہم باقی لوگوں کو بھی اویئر کریں کہ اس طرح کی کوئی بات نہیں ہوتی ہے، اینڈ وی آل شوڈ ڈو ایوری تھنگ پاسبل ٹو ایجوکیٹ our family members, our elderly and the seniors. محکمہ ٹریفک کنٹرول کی جانب سے سری نگر میں ٹریفک قواعد پر عمل آوری کے لیے عوام میں شعور بیداری مہم چلائی جا رہی ہے۔ RTO آفیسر کشمیر شاہنواز بخاری نے آج سری نگر میں اس مہم میں شرکت کی۔ اس موقع پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ہم ڈیجیٹلائزیشن کو فروغ دے رہے ہیں۔ اس موقع پر SSP سری نگر بھی موجود رہے۔ سچویشن وہ چاہوں گا ایک دن کہ جب ہمیں روڈ پہ چالان نہیں آئے، جب ہمیں روڈ پہ اتنی کمپلائنس ہو کہ مظفر صاحب کو شام کو 0 فگر ملے چالان، ہم اس طرف آنے۔ اس لیے چالان، نمبر آف چالان اور روڈ پہ کیا ہو رہا ہے اس کا کوئی ضروری کنیکشن نہیں ہے، ٹھیک ہے۔
In fact, lower चालान्स could reflect a better situation sometimes. और हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम उधर की ही तरफ जाएं जहां हमें चालान करने ना पड़े. देखिए, लाइसेंस के मामले में मैं आपको बताऊं, ये पिछले 1 साल की प्रॉब्लम है. इसमें एक तो हमने डिजी लॉकर को प्रमोट करने की कोशिश की, क्योंकि हम डिजिटल अब जा रहे हैं, हम हर जगह पे डिजिटल इंडिया की बात कर रहे हैं. हमें डिजी लॉकर को भी हमने बहुत प्रमोट किया, हमारी तरफ से भी और ट्रैफिक पुलिस की भी तरफ से. आपको आज ये शिकायत नहीं आएगी कि ट्रैफिक पुलिस वाला डिजी लॉकर लाइसेंस को ऑनर नहीं करता है जैसे पहले आता था. ठीक है, तो ये बोथ लेवल्स पे एजुकेशन होगी और डिजिटल लिटरेसी होगी, चाहे वो सिस्टम की हो या सिटीजन्स की हो. दूसरा, बेशक मैं आपकी ये बात समझता हूं कि अगर बंदा हमें 50 रुपए देता है, उसके लाइसेंस घर तक पहुंचे, वो पहुंचनी चाहिए. क्योंकि पिछले 2 साल का बैकलॉग इतना ज्यादा हुआ था क्योंकि टेंडर पास नहीं हुई थी सरकार में. हम अपने कोलगाम के ब्राजलू वंगालपुरा में महकमा वाइल्ड लाइफ ने एक रीछ को जिंदा पकड़ लिया. उवैस अहमद खान ने इस कार्रवाई से मुताल्लिक तफसीलात बताई. इन्फॉर्मेशन मिली तकरीबन 9:30 बजे हमें इन्फॉर्मेशन मिली कि यहाँ पर जंगल यहाँ ब्राजलू में एक औरत को इसने जख्मी कर दिया है. जो हमें इतला मिली तो हम मौके पर पहुँचे तो हमने देखा ये बाथरूम में बैठा था. हमने इसको एक डांट देकर ये वहाँ से भागकर अब जंगलपुरा एरिया में आ गए. हमने उसको वहाँ पर दूसरा डांट भी दिया और हम इसमें सक्सेसफुल हुए ट्रैंकुलाइज करने में. इसको कोई मैसेज तो यही रहती है कि सुबह सवेरे, जो हम पहले भी कह चुके हैं कि सुबह सवेरे अपने घरों से फजूल ना जाए. अगर जाना भी हो तो 2-4 इकट्ठे जाओ, और जहाँ कहीं भी घना जंगल दिखे, जहाँ कहीं भी बाग में घना दिखेगा वहाँ पत्थर फेंको या शोर मचाओ. अगर जानवर होगा भी तो वहाँ से भाग जाएगा, अगर नहीं तो अपनी सेफ्टी रहती है. श्रीनगर के SKICC में मुनक़दा J&K ट्रेड फेयर का आज अख्ताम हुआ. गुज़िश्ता रोज़ LG जम्मू कश्मीर मनोज सिन्हा ने इस 2 रोज़ा ट्रेड फेयर का इफ्तिताह अंजाम दिया था, जिसमें कश्मीरी दस्तकारी की मसनूआत के मुख्तलिफ स्टॉल्स लगाए गए. जी, मेरा नाम मीर अरशद सैन है. जी, ये फेयर JKTPO ने ऑर्गेनाइज किया है. इसमें इंटरनेशनल बायर्स को बुलाया गया है, तो ताकि इंटरनेशनल बायर्स यहाँ पे आके यहाँ के टेक्सटाइल्स, यहाँ की हेरिटेज और यहाँ के कल्चर को देख पाए, हमारे क्राफ्ट को समझ पाए और इसका मार्केट थोड़ा एक्सपेंड हो, और ज्यादा एक्सपेंड हो, ये दुनिया के अलग अलग कोनों में पहुंच जाए. ये जो इंटरनेशनल बायर्स है उनका रेस्पॉन्स पॉजिटिव है. तो बहुत सारे बायर्स ने हमारे साथ कांटेक्ट भी किया और हमारा कांटेक्ट नंबर ले लिया. इन दो कि उन्होंने कहा भी कि दे आर विलिंग टू डू वर्क विद इन दिस क्राफ्ट. तो हमें लगता है अच्छा खासा रेस्पॉन्ड अभी तक मिल रहा है. सो लेट्स होप कि शाम तक और कोई और बायर्स आए और ज्यादा इसमें रेस्पॉन्स अच्छा रहे. मुझे लगता है कि जो भी टेक्सटाइल हैंडीक्राफ्ट डिपार्टमेंट, लेकिन जहां आप बायर्स को बुला रहे हैं और बड़े बड़े बायर्स को बुलाते हैं, उनको यहाँ पे अपने सेलर्स के साथ कनेक्ट करते हैं. दिस वी स्टार्टेड लास्ट ईयर, और ये हमारी जो है वो दूसरी आज की उसी सिलसिले की कड़ी है. इट इज़ 2nd एडिशन ऑफ द टेक्सटाइल फेयर. लास्ट ईयर जो है वो पहला इवेंट जो है बहुत सक्सेसफुल रहा था. उसमें भी 27 फॉरेन ओवरसीज़ बायर्स थे और 24 के करीब जो है वो 24 जो थे डोमेस्टिक बायर्स थे. तो आज भी हमने जो है वो कोशिश की है कि हम बाहर से बायर्स को लाएं. एंड टुडे वी हैव ब्रॉट इन 33 ओवरसीज़ बायर्स और 17 के करीब जो है वो हमारे डोमेस्टिक बायर्स भी हैं. तो इस तरह से जो है वो बायर्स और सेलर्स को आपस में एक प्लेटफॉर्म देना है. और आखिर में सुर्खियों पर एक और नज़र. हल्क़े असम्बली चनैनी के इंतखाबात कलअदम करार देने हाई कोर्ट में दरख्वास्त. अदालत ने इलेक्शन कमीशन और हुकूमत को जारी किया नोटिस. इंतखाबी अमल को हर्षदेव सिंह ने किया चैलेंज. मुल्क को तकसीम की तरफ ले जाया जा रहा है. मस्जिदों के बाद अब दरगाहों में शिवलिंग किया जा रहा है तलाश. अजमेर शरीफ से मुताल्लिक़ दावे पर महबूबा मुफ्ती का रद्द अमल. हिंदुस्तान में पेश आने वाले वाक़यात इंतहाई तशवीशनाक हैं. जामा मस्जिद श्रीनगर में मीर वाइस उमर फारूक का जुमा के मौके पर खिताब.
कटरा में शिवसेना उद्धव ठाकरे यूनिट ने किया एहतजाज, रोप वे प्रोजेक्ट वापस लेने हुकूमत से किया मुतालबा। डोडा और उधमपुर में पुलिस ने की खुसूसी कार्रवाई, मुबैना 2 OGW गिरफ्तार। ADGP ने कहा दहशतगर्दों को पनाह देने वालों के खिलाफ होगी सख्त कार्रवाई। ऑनलाइन जालसाजी मामले में श्रीनगर में 4 गिरफ्तार, 4 लाख रुपए जब्त। श्रीनगर साइबर पुलिस ने की कार्रवाई। और सेंट्रल यूनिवर्सिटी कश्मीर में ने किया सरमाई तातीलात का ऐलान, 23 दिसंबर से 7 फरवरी तक होंगी तातीलात। इसी के साथ 4TV कश्मीर का इख्तिताम होता है। अल्लाह हाफिज।